जैसे कि आप लोगों को पता है स्टेट ऑफ हॉर्मस को लेके बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही थी। अमेरिका की तरफ से, ईरान की तरफ से एक जंग का माहौल जो है वो काफ़ी अरसे से आपको देखने में मिल रहा है। तो अब ये खबर आई है कि ईरान ने अपनी हॉर्मस यानी स्टेट ऑफ हॉर्मस के बाद अब मज़ीद अहम बहरी तिजारती रास्तों को बंद करने की धमकी दे दी है। अगर ऐसा होता है तो क्या पाकिस्तान एक मुआशी बहरान का शिकार हो सकता है? क्या पेट्रोल, डीजल, गैस महंगी और डॉलर एक बार फिर बेकाबू हो जाएंगे? इन तमाम चीज़ों पे आज हम बात करेंगे। ईरान का जो नया मौक़िफ़ वो है क्या, इस हवाले से मैं आपको पहले बता देती हूँ। हालिया दिनों में अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी दोबारा शिद्दत इख्तियार कर गई। अमरीकी कार्रवाइयों और बहरी दबाव के बाद ईरानी हुकाम ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि अगर ईरान पर मज़ीद दबाव डाला गया तो सिर्फ अपनी हौमत से नहीं बल्कि खित्ते के दिगर अहम तिजारती रास्ते भी मुतासर हो सकते हैं। ईरान ने खास तौर पर तवानाई की बरामदात और आलमी शिपिंग पर दबाव डालने की बात की। दी राउटर्स के मुताबिक बताया जा रहा है। इसके हवाले से जो चीज़ है वो भी मैं आपको यहाँ पे मैं अपनी टीम से कहूँगी कि वो स्क्रीन शॉट इस चीज़ का भी लगा दें, ठीक है। फिर उसके बाद आपने हॉर्मस जो है स्टेट ऑफ हॉर्मस क्यों इतनी अहम है, जैसे कि आपको पता है कि अभी यहाँ पे मैं प्रीवियस वीडियोस में भी मैं बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ, लेकिन चले खैर मैं नए सुनने वालों को मैं एक दफ़ा फिर बता देती हूँ। दुनिया के तकरीबन एक बड़ी मकदार में खाम तेल और जो से है वो गैस इसी समुंदर से गुजरती है और सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, कुवैत, इराक और दीगर खलीजी ममालिक तवानाई पर बड़ी बरामदात इसी रास्ते से दुनिया भर में पहुँचती है। अगर जो ये रास्ता मुतासर हो जाए तो आलमी तेल महंगा हो जाएगा, शिपिंग इंश्योरेंस बढ़ जाती है, तिजारती सामान की तरह बढ़ जाती है, दुनिया भर में महंगाई बढ़ेगी। और ये कहा जा रहा है दी वॉल स्ट्रीट जर्नल की जानिब से, ठीक है। मैं ये जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ ये सारी की सारी चीज़ें मैं अपनी टीम से कहूँगी कि साथ साथ वो लगाते जाएं। अब ईरान जिनसे है वो ईरान किस नए रास्ते की बात वो कर रहा है। एनालिस्ट के मुताबिक बताया जा रहा है ईरान ने इंदिया दिया है अगर कशीदगी मजीद बढ़ती है तो बाबुल मेंदे समेत दीगर अहम बहरी रास्ते भी खतरे में आ सकते हैं। ये वो रास्ता है जो बहरे अहमर को खलीज अदन से मिलाता है। यही रास्ता इन्हें स्वेर्स के जरिए यूरोप और एशिया के दरमियान तिजारत का अहम जरिया है। अगर ये भी मुतासर हुआ तो यूरोप और एशिया के दरमियान तिजारत शिद्दत जो है वो इख्तियार कर जाएगी। तिजारत जो है और शिपिंग कंपनीज को अफ्रीका के गिर्द तवील रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। न्यूयॉर्क पोस्ट के मुताबिक बताया जा रहा है ये, और सामान की जो तरसील है वो कई हफ्ते ताखीर का शिकार हो सकती है। पाकिस्तान पर इस पर क्या असरात पड़ेंगे? ऑब्वियसली इस पर पहली जो है वो पेट्रोल महंगा होगा। अच्छा, पाकिस्तान सबसे अहम बात यह है कि पाकिस्तान पर इस पर क्या असरात पड़ सकते हैं। पाकिस्तान अपनी तवानाई की ज़रूरियात का बड़ा हिस्सा खलीजी ममालिक से हासिल करता है। अगर समुद्री रास्ते मुतासर होते हैं तो पहली ज़रब पेट्रोल महंगा होगा, दूसरा जो डीजल महंगा होगा, तीसरा बिजली मजीद महंगी होगी, चौथे ज़रब जो लगेगी वो ये होगा कि अशिया खुर्दनोश की कीमतें बढ़ेंगी, पांचवीं ज़रब ये लगेगी कि महंगाई एक बार फिर आवाम की कुव्वत खरीद को मुतासर करेगी। क्या ऐसा पहले भी हुआ है? ये इस हवाले से भी मैं आपको बता देती हूँ। इसी साल खलीज में कशीदगी के दौरान पाकिस्तान को ईंधन के हवाले से शदीद दबाव का सामना करना पड़ा था, जिसके बाद हुकूमत तवानाई बचाने के लिए इकदाम किए, जबकि पाकिस्तान नेवी ने अपनी बहरी सप्लाई लाइन्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुसूसी ऑपरेशन भी शुरू किया ताकि तरसेल और तिजारती जहाज महफूज तरीके से कराची पहुंच सकें। ये बताया जा रहा है, विकीपीडिया के थ्रू ये बताया जा रहा है। पाकिस्तान की मईशत पहले ही किस हाल में है इस हवाले से भी बता देती हूँ मैं आपको। पाकिस्तान पहले ही IMF प्रोग्राम, महंगाई, कर्जों, कमज़ोर रुपए, दरामदी दबाव का सामना कर रहा है, और ऐसे में अगर आलमी मंडी में तेल मजीद महंगा होता है तो पाकिस्तान के लिए सूरत हाल मजीद मुश्किल हो सकती है। आलमी मंडी पर इस हवाले से क्या रद्द-ए-अमल आएगा? ईरान के बयान के बाद आलमी मंडी में तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव देखा जाएगा। शिपिंग कंपनी मोहतात होंगी और सरमायाकारों में तशवीश बढ़ेगी। तवानाई की सप्लाई के बारे में खदशात सामने आ सकते हैं, वॉल स्ट्रीट जर्नल की जानिब से कहा जा रहा है, ठीक है। फिर इसके बाद अमेरिका का जो है वो रद्द-ए-अमल वो क्या है वो इस हवाले से मैं आपको बता देती हूँ। राउटर्स के मुताबिक बताया जा रहा है अमेरिका ने वाज़ेह किया है कि वो आलमी तिजारती रास्तों को खुला रखने के लिए इक़दाम जारी रखेगा, जबकि ईरान ने अमरीकी कार्रवाइयों को इश्तियाल अंगेज करार देते हुए मजीद मुज़ाहमत की धमकी दी है। दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी के बायस मुज़ाकरात भी मुतासर हुए हैं, ये कहा जा रहा है दी राउटर्स के मुताबिक। और चीन और दुनिया क्यों परेशान है इस हवाले से? चीन
دنیا کا سب سے بڑا توانائی درآمد کرنے والا ملک ہے۔ جاپان، جنوبی کوریا، بھارت، پاکستان اور یورپ بھی اسی خطے پر انحصار کرتے ہیں۔ صرف تیل نہیں بلکہ الیکٹرانکس، گاڑیاں، خوراک، ادویات، صنعتی خام امال اور سب متاثر ہوں گے۔ ٹھیک ہے، پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ ماہرین کے مطابق تیل کے ذخائر بڑھانا، متبادل سپلائی چینز تلاش کرنا، توانائی کی بچت، قابل تجدید کا توانائی میں سرمایہ کاری، سفارتی سطح پر غیر جانبدار کردار جاری رکھنا۔ کیا یہ عالمی معاشی بحران بن سکتا ہے؟ اگر جو حمس مکمل بند رہتا ہے، باب علمت میں متاثر ہو سکتا ہے اور کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے، تو اس طرح پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک نئی معاشی آزمائش کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ البتہ یہ بھی اہم ہے کہ ابھی تک یہ خطرات ممکنہ منظر پر ہیں، مستقبل کا انحصار ہے اور اس بات پر ہوگا کہ کشیدگی بڑھتی ہے یا سفارتی مذاکرات دوبارہ کامیاب ہوتے۔ دی راؤٹرز کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے۔ تو آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ ایران کی یہ نئی دھمکی صرف ایک علاقائی مسئلہ نہیں بلکہ عالمی معیشت، توانائی، تجارت اور پاکستان جیسے درآمدی ممالک کے لیے انتہائی اہم پیش رفت ہے۔ آنے والے دن یہ طے کریں گے کہ دنیا مذاکرات کی طرف بڑھتی ہے یا پھر مزید تصادم کی طرف۔ آپ کے خیال میں اگر یہ بحران مزید بڑھتا ہے تو پاکستان کی معیشت پر سب سے بڑا اثر کس شعبے پر پڑے گا؟ اپنی رائے جو ہے وہ کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور دیجیے گا۔ یہ تھی جی ابھی تک کی، اور ٹرمپ نے جو اپنے حماس کے پیچھے ہٹ گئے ہیں اور آپ نے جو ابھی گزر گئے جنگ یا پھر دباؤ سے نہیں کھلے گی، ایران ہم پر حملہ ہوا تو پھر بھرپور جواب دیں گے، اسرائیل کی جانب سے بھی کہا گیا ہے۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برطانیہ سمیت عالمی رد عمل کے بعد اپنے حماس پہ 20% ٹیکس وصولی کا فیصلہ واپس لیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹیکس کو امریکہ میں خلیجی ملکوں کے سرمایہ کاری کے معاہدے سے بدلنے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ سرمایہ کاری خلیجی ممالک کے غیر معمولی اور بہترین ہوگی۔ ٹرمپ نے ایرانی بندرگاہوں کی بحری ناکہ بندی دوبارہ نافذ کرنے کا جو ہے وہ عزم ظاہر کیا تھا اور جس کا آغاز منگل کی شام سے ہونا تھا، تاہم انہوں نے کہا تھا کہ ایران کے ساتھ مذاکرات کے ذریعے معاہدہ اب بھی ممکن ہے۔ ایرانی فوج کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل محمد نے کہا تھا کہ ایرانی افواج اپنے حماس کے معاملے پر اپنے موقف سے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اپنی حماس جنگ، شرارت یا امریکی دباؤ کے ذریعے دوبارہ نہیں کھلے گی۔ اس اہم آبی گزرگاہوں کی بحالی کا واحد راستہ ایرانی عوام کے حقوق کا احترام اور ایران کے جائز مطالبات کو تسلیم کرنا ہے۔ دوسری جانب امریکہ کی جانب سے ایران پر نئے حملے کیے گئے ہیں۔ تازہ حملوں میں 3 افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی جو وزیر اعظم ہیں نیتن یاہو نے ایرانی رہنماؤں کو دھمکی دی ہے کہ اگر انہوں نے اس ملک پر حملہ کیا تو اسرائیل ان پر کاری ضرب لگے گی۔ اچھا، عرب میڈیا کے مطابق بتایا جا رہا ہے امریکی جنگی طیاروں نے ایرانی جزیروں کشم اور کیش میئر بمباری کی ہے اور امریکی طیاروں نے کیش بندرگاہوں پر لنگر انداز کشتیوں کو نشانہ بنایا ہے۔ ایران نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے کویت، بحرین، عمان اور اردن اور ڈرون اور میزائل داغ دیے ہیں، یہ بتایا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اور میں آخر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو 20% جو ٹیکس ہے وہ وصولی کا اپنا فیصلہ خلیجی ملکوں کے رہنماؤں سے بات چیت کے بعد بدلا ہے، یہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو کل بتایا تھا، انڈیا نے معاملے پر احتجاج کرتے ہوئے نئی دہلی میں ایرانی سفیر کو طلب کر لیا اور تفصیلات کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ اوول آفس میں بات چیت کرتے ہوئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے اپنے حماس میں 20% جو ٹیکس وصولی کا اپنا فیصلہ جو ہے وہ خلیجی ملکوں کے رہنماؤں سے بات چیت کے بعد یہ بدلا ہے۔ یہ ہے جب تک کی نیوز۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔